अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। तकदीर की फसूंगरी, किस्मत की चालबाजी या मुकद्दर का खेल, जुर्म, अफसरशाही और जागीरदारी के पस मंज़र में लिखी गई एक दिलचस्प दास्तान। गर्दाब। गर्दाब, किस्त नंबर 26। आप तो दवाएं खाकर मदहोश सोती रहती हैं ना खाला जी। आपको क्या पता चला होगा कि कब लड़की उठकर कमरे से बाहर निकली। परवेज ने उनकी बात उड़ाई। न तो तू ये बता कि अगर ये लोग इतने होशियार हैं तो अच्छी भली बैठक को छोड़कर शर्मनाक हरकतें दिखाने के लिए बाहर आंगन में किस लिए जाएंगे। और तू कहाँ का शरीफजादा लड़का जो आधी आधी रात को दूसरों के कमरों में झांकता फिरे। वो उससे दबे बगैर तेज लहजे में दलील के साथ बोली। अब जब वो बोली तो वो पगलें झांकने लगा। फिर भी बहन जी, कोई बात तो देखी होगी परवेज ने जो ऐसा इल्जाम लगाया। सुलह सफाई करने वाले बुजुर्गवार खुद मामला खत्म करने के मूड में नजर नहीं आते थे और चस्के लेने के लिए बात को आगे बढ़ाना चाहते थे। कोई भी बात नहीं हो सकती। सब लोग सुन लो, ये बच्ची और आमिर दूध शरीक बहन भाई हैं। इसकी बड़ी बहन के साथ साथ इसकी माँ ने आमिर को भी दूध पिलाया था। इस माँ के रिश्ते से आमिर इसकी बहन के साथ साथ उसका भी भाई हुआ। वो बेचारी बड़ी वाली तो 2-4 बरस जिंदा रहकर मर गई। अब यही बची है। इसकी माँ के दूध का कुछ हक अगर हमने कड़े वक्त में अदा कर लिया और अपने घर में इसे रख लिया तो क्या बुरा किया। मैं बूढ़ी और बीमार पर बेअकल नहीं हूँ कि जवान जहान लड़की को यूं ही घर में रखने का खतरा मोल लूं। खाला जी ने एक और झूठ के सहारे सारी सूरत हाल को बिल्कुल उलट के रख दिया। अब किसी के पास कुछ कहने की गुंजाइश बाकी ना रही। वो आमिर की माँ थी और उनके बयान को चैलेंज नहीं किया जा सकता था। आहिस्ता आहिस्ता करके सब लोग वहाँ से रुखसत होने लगे। परवेज ने जाते जाते महबानों को ऐसी नजरों से देखा कि उसे लगा कि वो उसे धमका रहा हो। ये परवेज है और ये तो सारे जमाने का आवारा गर्द और बदकिरदार लड़का। पर मेरी समझ में नहीं आता कि इसने आमिर पर ऐसा इल्जाम क्यों लगाया। खाला जी इतनी देर में अच्छी खासी निढाल हो चुकी थी। सब लोगों के रुखसत होते ही उन्होंने अपना सर कुर्सी की पुष्ट से टिका दिया और बुड़बुड़ाने वाले अंदाज में कहने लगी। उसका असल निशाना आमिर भाई नहीं थे, मैं थी खाला जान। असल में वो मुझ पर हमला करने आया था। असल में वो मुझे बेइज्जत करना चाहता था। सुन लिया आप लोगों ने। महबानों जो इस अरसे में अपने होंठ सीकर बैठी थी थके हुए लहजे में बोल उठी। पर क्यों? आमिर चौंका। उसने परवेज के रुक्का फेंकने और जमीला से शिकायत करने का पूरा किस्सा सुना डाला। बिल्कुल सही, अब मैं समझ गया। तुम्हारी शिकायत पर जमीला ने अपने अब्बा से उसकी शिकायत की होगी। वो बेचारे पहले ही उसके करतूतों पर बहुत परेशान नजर आते हैं। उन्होंने गुस्से में उसे 2-4 हाथ भी टिका दिए होंगे और उसने इंतकाम लेने के लिए ये सारा ड्रामा रचाया। अगर अम्मा हमारे दूध शरीक बहन भाई होने का बहाना ना घड़ती तो मोहल्ले वालों ने परवेज को झूठा मान लेने के बावजूद इस बात पर जोर देना शुरू कर देना था कि फसाद की जड़ यानी इस लड़की को बाहर निकालो। सारा किस्सा सुनने के बाद आमिर ने नतीजा अखज़ किया। मैं पहले ही उसकी बदमाशी समझ गई थी। फिर मुझे यकीन था कि तुम दोनों में से कोई भी ऐसा गंदा काम नहीं कर सकता, इसलिए जरा सा झूठ बोल डाला। रब मेरे इस झूठ को माफ करेगा। पर तुम दोनों याद रखना और हमेशा याद रखना, अब तुम्हें हमेशा मेरे इस झूठ की लाज रखनी पड़ेगी। सुन लिया तुम दोनों ने? खाला जी ने उन दोनों को सख्ती से नसीहत की। बिल्कुल अम्मा, ये मेरे लिए आज से छोटी बहन की तरह ही है। आमिर ने महबानों के सर पर हाथ रखते हुए यकीन दहानी करवाई। चलो अब चलकर सोते हैं। कल मैं परवेज की माँ को बुलाकर उससे कहूंगी कि बेटे को जरा नरमी से काबू में कर ले। बाप की सख्ती से वो बहुत ज्यादा सख्त हो चुका है। अभी उसका बाप नाइट ड्यूटी पर होगा जो उसने ये सारा कारनामा अंजाम दे डाला। अगर इस वक्त उसका बाप यहाँ पर मौजूद होता तो सबके सामने 4 चोटकी लगाता उसे।
خالہ نے تبصرہ کرتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھنے کی کوشش کی تو ماہبانوں نے تیزی سے آگے بڑھ کر انہیں سہارا دیا۔ یہ نہیں وہ نزار عورت آج اس کے لیے بہت مضبوط ڈھال ثابت ہو رہی تھی، ورنہ وہ ایک آوارہ گرد کے انتقام میں نہ جانے کہاں تک پھنس جاتی اور پھر وہیں آدھی رات کو بے سائباں ہو جاتی۔ لیکن آج خالہ نے اس کو بچا لیا اور اپنے گھر میں پناہ دینے کا ایک اچھا بہانہ بھی ڈھونڈ لیا۔ پیر آباد سے ماسٹر آفتاب آیا ہے سر۔ عبدالمنان کی اس اطلاع پر اس کے دل میں امید کی کرن جاگی۔ اسے علم تھا کہ عبدالمنان نے ماسٹر آفتاب کے ذمے حویلی میں کسی ذریعے سے ماہبانوں کا کھوج لگانے کا کام لگا رکھا تھا۔ ماسٹر آفتاب کی آمد کا مطلب یہی تھا کہ اس کے پاس انہیں دینے کے لیے کوئی اہم خبر موجود ہے، اسی لیے وہ یہاں چلا آیا ہے۔ اسے اندر بھیج دو جلدی۔ اپنی تمام تر مصروفیات ترک کر کے اس نے عبدالمنان کو حکم دیا۔ السلام علیکم سر۔ اگلے لمحے ماسٹر آفتاب اس کے کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو آفتاب صاحب؟ اس نے مصافحہ کرنے کے بعد اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اس نے مختصر جواب دیا۔ اسکول کی کنسٹرکشن کا کام کیسا چلتا ہے؟ کہیں کوئی رکاوٹ وغیرہ تو کھڑی کرنے کی کوشش نہیں کی گئی نا؟ میرے پاس زیادہ بندے نہیں ہیں، ورنہ میں کام کی نگرانی کے لیے ٹھیکیدار کے ساتھ ساتھ کوئی آدمی بھیجوا دیتا۔ نگرانی کا تو کوئی مسئلہ نہیں، یہ کام میں اور میرا ساتھی مل جل کر لیا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اب سارے معاملات ٹھیک ٹھاک چلتے ہیں۔ جیسا کہ ہمیں ڈر تھا کہ چودھری صاحب کی طرف سے کوئی رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش کی جائے گی، تو ایسا تو کچھ نہ ہوا۔ ابھی تک تو ان کے کسی بندے نے ہمیں آ کر کوئی دھمکی نہیں دی۔ لگتا ہے اس معاملے میں انہوں نے ہار مان لی ہے۔ وہ بہت خوش لگتا تھا۔ خود شہریار کو بھی بنا کسی رکاوٹ کے اسکول کی تعمیر کا کام جاری رہنے پر بہت زیادہ خوشی محسوس ہو رہی تھی، لیکن وہ چودھری کی طرف سے مکمل طور پر بالکل مطمئن بھی نہ تھا۔ اس کی فطرت کے بارے میں اس نے اب تک جو اندازہ لگایا تھا، اس کے مطابق وہ ایک منتقم مزاج اور کینہ پرور شخص تھا، جو موقع ملتے ہی اپنے مخالف کو ڈسنے سے نہیں چوکے گا۔ حوراں اور صفدر، موتی والا اور دارالامان کی منتظمہ کے قتل کی مثالیں اس کے سامنے ہی تھیں۔ ان سارے حادثات اور واقعات کے پیچھے چودھری صاحب کے ملوث ہونے کا ثبوت نہ ملنے کے باوجود اس کا وجدان کہتا تھا کہ ان اموات کے پیچھے اسی ایک شخص کا ہاتھ ہے۔ اسی نے ماہبانوں کو تحفظ فراہم کرنے والے اور اس سے ہمدردی رکھنے والے تمام افراد کو ٹھکانے لگوایا ہے، اور اب شاید ماہبانوں خود بھی اس کے ہتھے چڑھ چکی تھی، جس سے وہ اپنی بے عزتی کا انتقام نہ جانے کس انداز میں لیتا ہوگا یا لے رہا ہوگا۔ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ کتاب شائع ہونے کے بعد مجھے اس کتاب کی جو رائلٹی ملے گی، اس سے میں اسکول میں فرنیچر ڈلوا دوں گا۔ بچے بہت خوش ہوں گے جب انہیں بیٹھنے کے لیے پھٹی پرانی دریوں کے بجائے ڈیسک اور چیئر مل جائیں گے۔ اس کی کیفیات سے بے خبر ماسٹر آفتاب جوش و خروش سے اپنے مستقبل کے پلان سنا رہا تھا۔ ویری نائس، ویری گڈ، تمہاری یہ اسپرٹ دیکھ کر مجھے بہت خوشی محسوس ہوتی ہے۔ میں نے خود بھی فیصلہ کیا ہے کہ گاؤں میں اپنے خرچے پر ایک اسکول بنواؤں گا۔ مختلف دیہاتوں میں صحت کے مراکز قائم کرنے کا ایک منصوبہ زیر غور ہے۔ اس سلسلے میں جلد کام شروع ہو جائے گا۔ شہریار نے اسے سراہتے ہوئے خوشخبری سنائی۔ یہ تو بہت ہی زبردست خبر ہے سر۔ مجھے یقین ہونے لگا ہے کہ اگر آپ اس سیٹ پر زیادہ دیر موجود رہے تو یہ ضلع ضرور ترقی کرے گا۔ حسب توقع ماسٹر آفتاب بھی خوش نظر آتا تھا۔ میں نے تو ساری زبردست نیوز تمہیں سنا ڈالی، تم سناؤ، تمہارے پاس مجھے سنانے کے لیے کون سی نیوز ہے؟ شہریار بہت سلیقے سے گفتگو کو اس موضوع کی طرف لے گیا جس کے بارے میں جاننے کے لیے وہ بری طرح سے بے چین تھا۔ مجھے عبدالمنان صاحب کا پیغام مل گیا تھا۔ اتفاق سے حویلی میں کام کرنے والی ایک لڑکی رانی سے میری اچھی خاصی واقفیت ہے۔ میرے کہنے پر اس نے سن گن لینے کی کوشش کی تھی، لیکن اسے یقین تھا کہ ماہبانو چودھری افتخار کے ہاتھ بالکل نہیں چڑھی۔ اسے یہ یقین کیوں ہے؟ ضروری تو نہیں کہ چودھری ماہبانوں کو حویلی لے کر چلا جائے، وہ اسے کہیں اور بھی تو لے جا سکتا ہے۔ اس نے ماسٹر آفتاب کی بات کاٹتے ہوئے خیال ظاہر کیا۔ ڈیرے پر رانی کے منگیتر کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ اپنے منگیتر کے ذریعے اس نے یہ بات بھی کنفرم کروا لی کہ ماہبانوں کو ڈیرے پر نہیں لایا گیا۔ ویسے بھی اس کے اس یقین کے پیچھے ایک دوسری وجہ بھی ہے۔ اس نے خاص بندوں کے ساتھ ہونے والی گفتگو سن لی ہے۔
رانی کے مطابق چودھری اپنے بندوں پر بہت زیادہ خفا ہو رہا تھا کہ وہ لوگ ابھی تک ماہبانوں کو ڈھونڈ نہیں سکے۔ اس نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ اگر 2-4 دن مزید اس کے بندے ماہبانوں کو ڈھونڈنے میں ناکام رہتے ہیں تو وہ انعام کے لالچ کے ساتھ ساتھ ماہبانوں کی تصویروں کو اخبار میں چھپوا دے گا۔ تصویر اخبار میں چھپنے کے بعد وہ اپنے آپ کو چھپانے میں کامیاب نہیں ہو سکے گی اور کوئی نہ کوئی انعام کے لالچ میں آ کر ان کو اطلاع ضرور پہنچا دے گا۔ چودھری کے پاس ماہبانوں کی تصویریں کہاں سے آئی ہیں؟ ماسٹر آفتاب کی دی ہوئی اطلاع پر وہ فوراً چونکا۔ کیا کہا جا سکتا ہے جناب، لیکن رانی نے خود چودھری کے کمرے کی صفائی کرتے ہوئے اس کے تکیہ کے نیچے 3-4 تصویریں دیکھی تھی۔ وہ بتاتی ہے کہ تصویریں کالج یونیفارم میں اور کسی تقریب وغیرہ کی تصاویر ہے اور کوئی بھی تصویر گاؤں میں کھینچی ہوئی نہیں لگتی۔ شاید چودھری نے نورا اور غیاث محمد کے ذریعے فیصل آباد سے یہ تصویریں منگوا لی تھی۔ ماسٹر آفتاب کے پیش کردہ اس خیال کی اس نے تائید کی، لیکن اس کا ذہن حوراں اور صفدر کے قتل کی واردات میں الجھا رہا۔ اسے ملنے والی اطلاعات کے مطابق صفدر اور حوراں کے گھر واردات کے بعد بری طرح بکھری ہوئی حالت میں تمام سامان سامنے تھا۔ گھر کی حالت دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ وہاں تمام سامان کی تلاشی لی گئی ہو۔ اگر اس واردات میں چودھری کے بندے ملوث تھے تو اس بات کا 100% امکان تھا کہ انہوں نے وہاں سے ماہبانوں کی تصویریں حاصل کر کے چودھری تک پہنچا دی ہوں۔ ماسٹر آفتاب کی فراہم کردہ معلومات نے جہاں اسے یہ تسلی دی تھی کہ ماہبانوں ابھی تک چودھری کے ہاتھ نہیں لگی، وہیں اس پریشانی یعنی اس نئی پریشانی میں بھی وہ گھر گیا تھا کہ وہ آخر کہاں ہے اور کس مشکل میں پھنسی بیٹھی ہے۔ آزاد ہونے کی صورت میں اسے یہاں پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی، لیکن اس سوچ کے ساتھ اسے دوسرا خیال یہ بھی آیا کہ ہو سکتا ہے اس نے ڈر کر اس طرف کا رخ نہ کیا ہو۔ اس علاقے میں آنے کی صورت میں چودھری کی نظروں میں آ جانے کا زیادہ ڈر موجود تھا۔ چودھری اخبار میں اس کی تصویریں شائع کروانے کا جو کام کرنے جا رہا تھا، اس سے ماہبانوں کے لیے بہت زیادہ خطرہ بڑھ جاتا۔ اس خطرے کے پیش نظر تو اس نے رفیق کھوکر کو اخبار میں اس کا سکیچ چھاپنے سے بھی روک دیا تھا کہ کہیں اسے پہچان نہ لیا جائے اور وہ اپنی پناہ گاہ میں اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کرے۔ اب چودھری انعام کے ساتھ ساتھ باقاعدہ تصویریں چھپواتا تو خطرہ تو کئی زیادہ گنا بڑھ جاتا۔ کوئی دارالامان، فلاحی ادارہ یا کسی ہمدرد کا گھر، کوئی بھی جگہ تھی جہاں وہ چھپی بیٹھی تھی۔ ایسا کوئی فرد ہو سکتا تھا جو لالچ میں آ کر چودھری کو اس کا ٹھکانہ بتا سکتا تھا۔ آپ کس سوچ میں پڑ گئے سر؟ اس کی خاموشی کو محسوس کر کے ماسٹر آفتاب نے اسے ٹوکا۔ نہیں، کچھ نہیں، بس میں کچھ معاملات پر غور کر رہا تھا۔ تمہارا بہت بہت شکریہ کہ تم نے ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ مجھے امید ہے کہ آئندہ بھی تمہارا تعاون ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اس بات کا تو آپ 100% یقین رکھیں۔ آپ اور میں ایک ہی مشن پر کام کر رہے ہیں۔ وہ شہریار کے جملوں سے ملاقات کا وقت ختم ہونے کا ارادہ بھانپ گیا، اس لیے خود بھی گفتگو کو اختتامی رخ دیتے ہوئے اپنی جگہ سے تیزی سے کھڑا ہوا اور مسافہ کرنے کے بعد روانہ ہو گیا۔ کچھ کھانے کو دو نا ماں، بہت بھوک لگی ہے۔ نورا الیاس کا منہ ہاتھ دھلا کر اسے مدرسے کی طرف دھکیلنے کے چکر میں تھی، لیکن وہ رات کو بھی بھوکے پیٹ سویا تھا، اس لیے اس وقت کسی سمجھوتے پر راضی نہ تھا۔ ابھی تو ایسے ہی چلا جانا، دیر ہو رہی ہے، واپس آ کر کھانا کھا لینا۔ اگر مدرسے دیر سے پہنچا تو قاری صاحب سے مار کھانی پڑے گی نا۔ نورا نے اسے سمجھا بجھا کر اور ڈرا دھمکا کر ایسے ہی مدرسے جانے پر راضی کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ میں کھا لوں گا مار، پر تم مجھے کچھ کھانے کو تو دو نا۔ وہ اپنی ضد پر اڑا کھڑا رہا۔ کہاں سے دوں تجھے کچھ کھانے کو؟ گھر میں اناج کا ایک دانہ بھی نہیں۔ جا کر اپنے باپ سے بول، وہ کرے گا تیرے دوزخ کا بندوبست۔ جا، جلدی جا۔ وہ خود بھی بہت زیادہ بھوکی تھی، اس لیے بچے کی مسلسل ضد پر چڑ گئی۔ میں کیا اپنی بوٹیاں کاٹ کر تیرے لاڈلے کو کھلاؤں؟ کہتی ہے تو کھلا دیتا ہوں۔ بول، کیا کہتی ہے تو؟ تیری جنی ہوئی اولاد، میرا نصیب تو پہلے ہی کھا گئی، اس دوسرے کو میں اپنا آپ ہی کھلا دیتا ہوں تاکہ قصہ ختم ہو جائے۔ غیاث محمد صحن میں چارپائی پر سیدھا لیٹا تھا۔ نورا کی بات اس کے کان میں پڑی تو بلند آواز میں اپنے چڑچڑے پن کا اظہار کرنے لگا۔ ماہبانوں کے غائب ہو جانے سے اس کا عزت دار بننے کا خواب جو ٹوٹ گیا تھا، اور جو خواب ٹوٹا سو ٹوٹا، ساتھ ہی
फाकों की नौबत भी पहुंच गई थी। कई दिन हुए चौधरी ने उसके काम पर आने पर पाबंदी आयद कर दी थी। नूरा का भी हवेली में दाखिला बंद कर दिया गया था। ऐसी सूरत हाल में उनका दाल दलिया आखिर किस तरह से चलता? चौधरी के अताब का निशाना बनने वाले शख्स के तो साये से भी गांव का हर फर्द बेतकता था। इसलिए किसी यार दोस्त ने भी कोई मदद बिल्कुल न की। यार दोस्तों का क्या जिक्र, यहाँ तो अपने सगे भाई और बिरादरी वालों ने भी मुंह मोड़ लिया था। बेटियां अपने अपने घरों में बैठने पे मजबूर थीं। गयास मोहम्मद के घर में फाके न उतरते तो फिर क्या होता? जा मेरा पुत्र, अभी चुप करके पढ़ने चला जा। पढ़ने के बाद अल्लाह से दुआ करना ना कि वो हमारे लिए खाने का कोई बंदोबस्त कर देगा। अल्लाह तेरी दुआ जरूर सुनेगा। गयास मोहम्मद का अजहद बिगड़ा हुआ मिजाज देखकर नूरा ने एक बार फिर बेटे को समझाने की कोशिश शुरू कर दी। कुछ देर कबल वो लोगों के घरों के बाहर पड़े सब्जियों और फलों के छिलके उठाकर ले आई थी और रात भर से मैं करती भूखी बकरी के आगे वो छिलके डालकर उसकी मैं बंद करने का इंतजाम भी कर दिया था। उसे उम्मीद थी कि बकरी का पेट भरेगा तो उसके सूखे हुए थन से एक बार फिर दूध की धार निकलकर पेट की आग बुझाने का कोई बंदोबस्त कर सकेगी। खेतों की तरफ उन मियाँ बीवी का दाखिला बिल्कुल ममनू होने की वजह से वो उस मासूम जानवर का पेट भरने के लिए भी कुछ करने से कासिर रही थी। और ये तो शायद सारी दुनिया का उसूल है कि किसी से कुछ पाने के लिए पहले उसे कुछ देना पड़ता है। वो बकरी के पेट भरने का सामान मुहैया नहीं कर पाए थे तो उससे अपने पेट की आग बुझाने के लिए दूध का मुतालबा कैसे करते? फलों और सब्जियों के छिलके जमा करके उसे खिलाने का ख्याल नूरा को सुबह गली में झांकने के बाद ही आया था। लोगों के घरों के सामने पड़े छिलके समेटने का काम ये बहुत जिल्लत आमेज काम था, लेकिन वो पापी पेट की खातिर सब कुछ करती चली जा रही थी और अब बकरी की तरफ से उम्मीद बांधकर बैठी थी। लेकिन फिलहाल तो उसके पास ऐसा कुछ न था कि इलियास को खिला पिला सकती। बिल आखिर वो उसे बहला फुसला कर मदरसे रवाना करने में कामयाब हो ही गई। चौधरी साहब ने साफ कहा था कि जब तक महबानो जिंदा या मुर्दा हालत में नहीं मिल जाती वो हरगिज हमें माफ नहीं करेंगे। अब तो रब से दुआ कर कि वो नसीबो जली कहीं से मर पिट कर हमें मिल ही जाए ताकि हमारी यहाँ से जान छूट जाए। इलियास के बसोरते हुए घर से रवाना होने के बाद गयास मोहम्मद ने जले कटे अंदाज में नूरा को मशवरा दिया। उसने ये मशवरा सुना और खामोशी से घर के काम निपटाने में मसरूफ हो गई। घर में काम ही क्या रह गया था। सफाई सुथराई के बाद वो बिल्कुल फारिग थी। कुछ पकाने को था ही नहीं जो हांडी चढ़ती, और जब कुछ खाया पकाया ना जाए तो धुलने वाले बर्तन कहाँ से आएंगे। इसलिए आराम ही आराम था। हवेली की मुशक्कत और आफियत की आदी नूरा अंदर बाहर के चक्कर लगाकर वक्त काटने की कोशिश करने लगी। हालांकि उसे मालूम था कि ये वक्त आगे सरकेगा तो इलियास खाने के मुतालबे के साथ एक बार फिर घर में आ धमकेगा। दो मुख्तलिफ कैफियत में घिरी इस वक्त गयास मोहम्मद की तरह यही तमन्ना करती थी कि जिंदा या मुर्दा किसी भी हाल में महबानो मिल जाए और उनके ऊपर से ये मुसीबत टल जाए। उस एक की कुर्बानी देकर वो सब अमन में आ सकते थे। अगर महबानो जिंदा हालत में चौधरी साहब को मिल जाती तो उसकी जिंदगी हवेली में ऐश करते गुजर जाती। कम अज कम फाकों से मर जाने के मुकाबले में तो उसके नजदीक हर तरह की जिंदगी बेहतर थी ना। इन्हीं उलझी सोचों के दरमियान बिल आखिर वक्त गुजर ही गया और इलियास मदरसे से वापस आ गया। उसे खदशा था कि वो दोबारा खाने के लिए हाँक लगाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल ना हुआ। उसने अपना सिपारा ताक पर रखने के बाद आराम से मटके से पानी निकालकर मुंह हाथ धोया और बकरी के साथ चहले करने लगा। इलियास पुत्र, तुझे भूख तो नहीं लग रही? नूरा ने डरते डरते उसके करीब आकर सवाल किया। नहीं अम्मा, मैंने तो खाना खा लिया। मदरसे में सिपारा पढ़ने के बाद मैंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि कुछ खाने को दे दो। मैं दुआ मांग कर आ रहा था तो मौलवी साहब ने मुझे रोक लिया कि खाना खाकर जाओ। बड़ा मजे का गोश्त का सालन था उनके पास खाने के लिए, वो मैं खाकर आया हूँ। इलियास ने यूं चटखारा लिया जैसे अभी तक उस गोश्त का जायका महसूस करता हो। नूरा जानती थी कि मौलवी साहब के लिए हवेली से खाना आता था। यहाँ की अकलौती मस्जिद का मौलवी गुलाम मोहम्मद चौधरी इफ्तिखार का मंजूर नजर था, इसलिए खूब मजे में रहता था। और हाँ अम्मा, मैं मदरसे से वापस आ रहा था तो मुझे निगार आपा के घर के बाहर लोगों की भीड़ भी दिखाई दे रही थी। कोई कहता था कि आपा की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है।
उसे शहर के अस्पताल लेकर जाते हैं। इलियास को ख्याल आया तो उसने नूरा को फौरन इत्तला पहुंचाई। इस इत्तला को सुनकर वो बेचैन हो गई। निगार की तरफ से खुशखबरी का जो इत्मीनान उसे हुआ था, अब उसकी तबीयत की खराबी का सुनकर बेचैनी में ढल गया था। ना चाहते हुए भी वो निगार के घर की तरफ रवाना हो गई। वहां अब भी 3-4 औरतें खड़ी थीं, अलबत्ता निगार को अस्पताल लेकर जा रहे थे। 2 दिन से बड़ी बुरी हालत में पड़ी थी बेचारी, दर्द रुकता ही न था। दाई बेचारी ने सारे टोटके कर डाले और दवाएं आजमा कर देख ली। फिर थक हार कर मासी मुमताज से कह दिया कि अपनी नूह को शहर के किसी अस्पताल में ले जाओ। बड़ी मुश्किल से भा अनवर ने शहर जाने के लिए गड्डी का बंदोबस्त किया। अब रब करे कि बेचारी की जान और बच्चा दोनों बच जाएं। जाते वक्त वो जिस बुरी तरह से बेहाल थी, मुझे तो डर लगता है कि कुछ और ही ना हो जाए। हाँ, अल्लाह जाने अचानक ही कुड़ी को क्या हो गया। इतनी मुश्किल से तो गोद हरी होने की खुशखबरी मिली थी। सच कहूँ तो मुमताज अपनी नूह का ख्याल भी बहुत ज्यादा रखती है, पर जाने अचानक क्या हुआ कि भरी चंगी कुड़ी को दर्द शुरू हो गए और वो भी बहुत ज्यादा बेचैन हो गई। वो औरतें उससे बराह रास्त मुखातिब नहीं थी, लेकिन उनके तबसरों के नतीजे में उसे तमाम मालूमात हासिल हो गई। वहाँ रुकने का कोई फायदा ना था, इसलिए वो वापस घर चली आई और गयास मोहम्मद को पूरी तफसील सुना डाली। तू इत्मीनान रख, निगार को ये खुशी पीर सरकार के दर से मिली है ना, इस खुशी को कुछ नहीं होगा। गयास मोहम्मद ने उसे तसल्ली दी। पर जब पीर सरकार की आल औलाद ही हमसे खुश नहीं तो वो हमें क्यों खुशी देंगे? तू सोच तो भला। मुझे तो लगता है ये हमारी कोई सजा है। नूरा बेहद खौफजदा नजर आती थी। शिर्क के अंधेरों में जड़े जहन इसी तरह के अंदेशों में मुब्तला रहते थे। शाम ढले जब निगार की लाश गांव वापस आई तो उसका वहम हकीकत में ढल गया। मेडिकल साइंस से नावाकिफ, ओहाम और शकूक को शुबहात में मुब्तला औरत को खबर ही न थी कि वो जिस खुशखबरी को पीर सरकार की देन समझती थी, उसका अव्वल रोज से ही निगार का नसीब ना बनना तय था। इसमें पीर सरकार की करामत का कोई अमल दखल था ही नहीं। अगर निगार को कोई बासहूलत अस्पताल मयसर आ जाता और उसमें अल्ट्रासाउंड के जरिए ये बात सामने आ जाती और बच्चे की कुर्बानी देकर उसकी जान बचा ली जाती तो ज्यादा बेहतर होता। वो बेचारी शदीद तकलीफ सहने के बाद ट्यूब के बर्स्ट हो जाने के नतीजे में अपनी जान से भी चली गई। दूसरी तरफ उसकी अंधी अकीदत का शिकार माँ के जहन में ये ख्याल रासिख हो गया कि ऐसा सिर्फ और सिर्फ पीर सरकार की नाफरमानी की वजह से हुआ है, उस गैज़ो गज़ब की वजह से जो चौधरी इफ्तिखार की नाराजगी की वजह से पैदा हुआ है। ये सब एक वहम था जो कि नूरा के जहन में चल रहा था।